वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद से मुलाकात, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर भी हमरा। दो तरफा ताल्लुकात और बाहमी अमूर पर तबादले ख्याल। इससे पहले सऊदी अरब आमद पर मक्का के नायब गवर्नर शहजादा सऊद बिन मशल बिन अब्दुल अजीज अल सऊद ने इस्तकबाल किया। दौरे सऊदी अरब पर वफ्द में नायब वज़ीर आज़म इसहाक डार, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज समेत वफाकी काबीना के अहम अरकान शामिल। दहशतगर्द अनासिर को हर सूरत शिकस्त देंगे। दहशतगर्द कौम को तकसीम करना चाहते हैं। बलूचिस्तान के लिए अवामी फलाह बहबूद के इक़दामात को बारावर बनाएंगे। सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं बलूचिस्तान दिल के करीब है, इसकी पायदार तरक्की और अमन चाहते हैं। बलूचिस्तान के हर बच्चे को स्कूल में देखना चाहते हैं। सदर मुमलिकत की ज़ेर सदारत कोयटा में अमन व अमान की सूरत हाल पर आला सतह का इजलास। वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी ने ब्रीफिंग दी। बिलावल भुट्टो की इजलास में खुसूसी शिरकत। सदर जरदारी से बलूचिस्तान की पार्लिमानी पार्टियों के लीडर्स की मुलाकात। सूबे के दरपेश मसाइल से आगाह किया। सदर बोले हकूक देकर लोगों के दिल जीतेंगे, सबको उनका हक देना चाहते हैं, किसी का हक नहीं छीनना चाहते। 18वीं तरमीम के जरिए बलूचिस्तान और दूसरे सूबों को खुद मुख्तार बनाएंगे। पाकिस्तान स्टॉक मार्केट और सोने की कीमत का नया रिकॉर्ड। सोना मजीद 1650 रुपए महंगा 3,19,000 रुपए फी तोला तारीख की नई बुलंदी पर पहुंच गया। हिस्सेस बाजार ने भी बुलंदी की नई चोटी सर कर ली। 973 पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 1,17,974 पॉइंट्स की बुलंद तरीन सतह पर बंद। सरमायाकारों ने 89 अरब रुपए मुनाफा कमाया। करेंसी मार्केट में रुपया 6 पैसे महंगा। इंटरबैंक में डॉलर 280 रुपए 21 पैसे का हो गया। JUI के मरकजी रहनुमा हाफिज हुसैन अहमद इंतकाल कर गए। हाफिज हुसैन अहमद तवील अरसे से गुर्दों के आर्जे में मुब्तला थे। हाफिज हुसैन अहमद 2 बार बलूचिस्तान के रुकन कौमी असम्बली मुंतखब हुए। वो सेनेट के रुकन भी रहे। रहनुमा जमीयत उलमा इस्लाम के इंतकाल पर वज़ीर आज़म, चेयरमैन सेनेट और स्पीकर कौमी असम्बली का गहरे रंज का इजहार। शहबाज शरीफ कहते हैं कि दुख की घड़ी में पूरी कौम की हमदर्दियां मरहूम के अहले खाना के साथ हैं। नवाज शरीफ के साहबजादे हसन नवाज बरतानिया में टैक्स डिफॉल्टर करार। 52 लाख पाउंड जुर्माना आयद। रिपोर्ट्स के मुताबिक हसन नवाज ने 5 अप्रैल 2015 से 6 अप्रैल 2016 तक 94 लाख पाउंड टैक्स अदा नहीं किया। हसन नवाज के कानूनी ज़राए के मुताबिक उन्होंने कोर्ट में खुद को डिफॉल्टर डिक्लेयर करा के उसूली मौक़िफ़ अपनाया था। अब सिर्फ केस के अदाद शुमार सामने आए हैं। मामला 10 बरस पुराना है जब हसन नवाज ने तमाम टैक्स जमा करा दिए थे। हसन नवाज का दिवालियापन रवा बरस 29 अप्रैल को खत्म होना है। बदउनवानी का खात्मा। सुप्रीम कोर्ट में खुसूसी एंटी करप्शन हॉटलाइन का कयाम। सुप्रीम कोर्ट से मुतल्लिका किसी काम के सिलसिले में रिश्वत तलब करने पर शिकायत दर्ज करवाई जा सकती है। एलामिया के मुताबिक इत्तला देने वाले का नाम सीग़े रास में रखा जाएगा। चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी ने कहा सुप्रीम कोर्ट में फौरी इंसाफ की फरहमी अव्वलीन तरजीह। गुज़श्ता 5 माह में 7,633 नए मुकदमात का इंदराज हुआ। 11,779 मुकदमात निपटाए गए। चीफ जस्टिस के मुताबिक नए जजेस के आने के बाद मुकदमात के फैसलों में मजीद तेजी आएगी। सुप्रीम कोर्ट में ज़ेर इल्तवा मुकदमात को जल्द मेरिट पर निपटाया जाएगा। ख़वातीन को वरासती हक से महरूम करने वाली रस्म गैर इस्लामी है। वफाकी शरई अदालत ने चादर और पर्ची रस्म को गैर इस्लामी और गैर कानूनी करार दे दिया। फैसले के मुताबिक अदालत को बताया गया कि बन्नों में चादर और पर्ची नामी रिवायात पर अमल होता है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के मुताबिक ऐसी कोई रिवायात राइज नहीं। ख़वातीन को वरासत से महरूम करने वालों के खिलाफ फौजदारी कार्रवाई की हिदायत। कराची में 20 साल बाद इराकी कौंसल खाना दोबारा खुल गया। वीज़ा और दीगर सहूलियात फराहम की जाएंगी। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह से इराकी कौंसल जनरल डॉक्टर मेहर मुजाहिद की मुलाकात। कहा कराची से नजफ के लिए परवाज़ें दस्तयाब हैं। कराची उन्हें अपना दूसरा घर लगता है। पाकिस्तान बना था तो इराक ने सबसे पहले कौंसल खाना कायम किया था। मुराद अली शाह बोले कि इराकी कौंसल खाना खुलने से सिंध की आवाम और ज़ायरीन को आसानी होगी। सिंध हुकूमत इराकी कौंसल खाने की भरपूर मुआवनत करेगी। बरतानिया में पाकिस्तानी एयरलाइंस पर 5 साल से लगी पाबंदी का मामला।
برطانوی ایئر سیفٹی کمیٹی کا اہم اجلاس آج طلب، سول ایویشن حکام فلائٹس پر عائد پابندی ہٹنے کے لیے پر امید، کہتے ہیں کہ یورپ میں پروازوں کی بحالی کے بعد امکان ہے برطانیہ میں بھی پاکستانی ایئر لائنز کی فلائٹس بحال ہو جائیں گی۔ پی آئی اے کی لندن، مانچسٹر، برمنگھم کے لیے فلائٹ آپریشن کی تیاریاں مکمل۔ تحریک کے تحفظ آئین پاکستان کا اسلام آباد میں سربراہی اجلاس، مولانا فضل الرحمان کی شرکت۔ اپوزیشن اتحاد کا عید کے بعد امن و امان پر اے پی سی بلانے کا اعلان، تحریک کو منظم کرنے کے لیے مزید ذیلی کمیٹیاں تشکیل، بنیادی ڈھانچے کی منظوری دی گئی۔ اوسط کیسر، حامد رضا، لطیف کھوسہ کی سربراہی میں کمیٹیوں کو مختلف امور سونپ دیے گئے۔ پی ٹی آئی دہشت گردی پر بھی مفادات کی سیاست کر رہی ہے۔ تحریک انصاف نے قومی سلامتی کے کسی اجلاس میں شرکت نہیں کی۔ سینئر وزیر پنجاب مریم اورنگزیب کی لاہور میں نیوز کانفرنس، بولی سب کو متحد ہونے کی ضرورت ہے تو انکار کیوں کرتے ہیں؟ قوم کی نظریں تھیں، ایک بیانیہ آئے گا، مگر پی ٹی آئی ایک قیدی کی طرف دیکھ رہی تھی۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سے حکومت نہیں چلتی تو استعفیٰ دے۔ کاربن ٹیکس کے حوالے سے پاکستان کی اپنی ضروریات اور مسائل ہیں، کاربن ٹیکس کے معاملے پر مشاورت سے آگے بڑھنا ہوگا۔ سپریم کورٹ کے جسٹس منصور علی شاہ کہتے ہیں پاکستان موسمیاتی تبدیلی سے متاثرہ ممالک میں سے ہے۔ کاربن ٹیکسیشن پر سیمینار سے خطاب، بولے موسمیاتی تبدیلی کی بنا پر پاکستان کو ہیٹ ویوز، گلیشیئر کے پگھلنے، صحت کے مسائل کا سامنا ہے۔ پاکستان کو ڈائریکٹ کلائمیٹ فائنانسنگ کی ضرورت ہے۔ موسمیاتی تبدیلی کا مقابلہ کرنے کے لیے بہت کچھ اپنانا ہوگا۔ ملک کے مختلف علاقوں میں ایک بار پھر بادل برس پڑے۔ ملکہ کوثر، مری میں بارش اور ژالہ باری، اسلام آباد میں بادلوں کی اننگ، سوابی میں اور مڈگرام میں گرج چمک کے ساتھ بارش، گلگت کے پہاڑوں پر برف باری، بالائی علاقوں میں سردی کی لہر برقرار، استور میں پارہ -2 اور کردو میں 2 ڈگری ریکارڈ۔ وفاق اور پنجاب کا عید الفطر پر 3 چھٹیوں کا اعلان، پیر 31 مارچ سے بدھ 2 اپریل تک تعطیلات ہوں گی۔ نوٹیفیکیشن جاری، محکمہ ریلوے کی مسافروں کے لیے خوشخبری، کراچی سے 3 اسپیشل عید ٹرینیں چلائی جائیں گی، جن میں سے 2 لاہور اور 1 راولپنڈی جائے گی۔ پہلی ٹرین 26 مارچ کو کراچی کینٹ اسٹیشن سے لاہور روانہ ہوگی۔ 27 مارچ کو کراچی سٹی اسٹیشن سے اسپیشل ٹرین راولپنڈی کے لیے روانہ ہوگی۔ تیسری ٹرین کراچی کینٹ اسٹیشن سے 28 مارچ کو لاہور کے لیے روانہ ہوگی۔ بلو ورلڈ گروپ کی جانب سے لاہور میں افطار ڈنر کا اہتمام، گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کی خصوصی شرکت، چیئرمین بلو ورلڈ سٹی سعد نذیر، سی ای او چودھری ندیم اعجاز اور پارلیمانی سیکریٹری پنجاب چودھری نعیم اعجاز شریک ہوئے۔ صوبائی وزیر کاظم علی پیرزادہ، ارکان اسمبلی سمیت مختلف شعبوں سے وابستہ افراد کی شرکت۔ شیخ سلسلہ نقشبندیہ اویسیہ اور سربراہ تنظیم الاخوان حضرت امیر عبدالقدیر اوان نے خصوصی خطاب کیا۔ تو روزہ وہ عبادت ہے جو حضور حق عطا کرتا ہے کہ ہر روزے دار اپنے آپ کو اللہ کے روبرو سمجھتا ہے، اس لیے جتنی شدید گرمی اور پیاس ہو وہ اپنے حلق کو پانی سے تر نہیں کرتا۔ اسے معلوم ہے کہ کوئی جانے یا نہ جانے اللہ جل شانہ جانتا ہے، وہ دیکھتا ہے، وہ شاہد ہے۔ اور اگر ہماری زندگی اس کیفیت اور حال سے مزین ہو جائے کہ لمحہ لمحہ یہ حضوری نصیب ہو، تو یہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں، جو ہمارے انداز ہیں یا جو ہمارے رویے ہیں، کیا ایسے ہی ہوں؟ جہاں اختیار ہے اس اختیار کا استعمال اگر یہ معلوم ہو کہ اللہ کے حضور جا کر پیش ہونا ہے، تو کیا مقتدر حصوں کا اختیار ایسے استعمال ہوتا؟ روس اور یوکرین جنگ بندی میں اہم پیش رفت، دونوں طرف برف پگھلنے لگی۔ دونوں ممالک جنگ بندی سے متعلق امریکی تجویز پر رضامند، روس نے 175، یوکرین نے بھی 175 جنگی قیدی رہا کر دیے۔ امریکی اور یوکرینی صدور کے درمیان ٹیلی فونک رابطے میں مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ صدر زیلنسکی کہتے ہیں کہ روس کو کوئی رعایت نہیں دیں گے، ٹرمپ کا کوئی دباؤ نہیں۔
तुर्क सदर तैयब उर्दवान के सियासी हरीफ गिरफ्तार इस्तांबुल के मेयर अक्रीम इमाम ओगलू पर मुबैना बदउनवानी और शिद्दत पसंदी में मुलव्वस होने का इल्ज़ाम आयद। तुर्क हुक्काम ने मेयर अक्रीम इमाम ओगलू और 100 दीगर अफराद की गिरफ्तारी के वारंट जारी किए। हिरासत में लिए गए अफराद में इमाम ओगलू के करीबी मुआवन भी शामिल। इस्तांबुल के मेयर की गिरफ्तारी के बाद शहर के हालात कशीदा। अपोजिशन जमातों का एहतजाज, इस्तांबुल समेत मुतादिद शहरों में इंटरनेट सर्विस मुअत्तल। और कराची के इलाके लियारी धोबी घाट की मुनफरिद मस्जिद, क़याम पाकिस्तान से कबल तामीर होने वाली जामे मस्जिद केची अपनी मुनफरिद तर्ज तामीर की वजह से कश्ती वाली मस्जिद के नाम से मशहूर, जिसे दूर से देखने पर सड़क के बीचों बीच कश्ती का गुमान होता है। मस्जिद में 1000 से ज्यादा नमाजियों की गुंजाइश है।